वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। नबुवत रहमत है या जहमत है? और यकीनन नबुवत तो रहमत है, तो फिर नबुवत ख़त्म कैसे हो गई और ये नबुवत जारी क्यों नहीं रहनी चाहिए क्योंकि उनके तो नबी हैं? तो इस सिलसिले में ये सवाल है, आप फरमाइए आप क्या कहेंगे। अच्छा, ये उन्होंने टेक्निकल शुबा उठाया जी और आम मुसलमान परेशान हो जाते हैं जी। तो अगर ये बात है कि नबुवत रहमत है और रहमत को जारी रहना चाहिए जी, तो फिर ये कादियानियों ने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी पर नबुवत ख़त्म क्यों कर दी जी? उसके बाद जारी रहनी चाहिए थी जी। हाँ, मिर्ज़ा महमूद जो उनका जो है बेटा, उसको नबुवत मिलनी चाहिए थी जी। फिर मिर्ज़ा नासिर भी नबी होता, फिर मिर्ज़ा ताहिर भी नबी होता जी। फिर इस वक्त मौजूदा जो खलीफा मिर्ज़ा मसरूर भी नबी होता, उन्होंने नबुवत क्यों ख़त्म कर दी जी? हाँ, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सिर्फ वो भी मिर्ज़ा कादियानी की नबुवत के कायल हैं। नबी के बाद इतना लंबा अरसा गुजरा, कोई न किसी नबी के कायल नहीं है वो नहीं। वो मिर्ज़ा कादियानी के नबी बना, फिर उस पर नबुवत क्यों ख़त्म कर दी? अगर नबुवत रहमत थी तो वो हमें ये जवाब दें कि उन्होंने उस पर क्यों ख़त्म की जी। जिस वजह से उन्होंने मिर्ज़ा कादियानी पे नबुवत ख़त्म कर दी, उस वजह से हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ख़त्म कर दी। वो तो कुरान की बात है, फरमा वो जवाब को वो जवाब ना जो तुम्हारा जवाब वो हमारा जवाब जी, जी। क्योंकि उन्होंने भी मिर्ज़ा कादियानी के बाद खिलाफत शुरू कर दी कि मिर्ज़ा महमूद खलीफा है, बशरुद्दीन खलीफा है और फलां खलीफा है, फलां खलीफा भी मिर्ज़ा मसरूर मौजूदा ही खलीफा है। तो हमने भी नबी पाक मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खिलाफत शुरू कर दी जी कि खलीफा सिद्दीक अकबर पहले खलीफा हैं, उमर फारूक दूसरे खलीफा हैं, उस्मान गनी तीसरे खलीफा हैं, हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये जो चौथे खलीफा, तो खिलाफत शुरू कर दी। तो आपने नबूवत क्यों ख़त्म कर दी, एक बात। दूसरी बात यह कि ख़त्म नबूवत का मतलब असल में कमाल नबूवत का ख़त्म है कि नबुवत के जितने कमालात हैं वो ख़त्म हो गए जी। अब कोई अदना कमाल भी ऐसा बाकी नहीं रहा कि उस कमाल को ज़ाहिर करने के लिए अल्लाह किसी नबी को लाए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने ऐसी नबुवत अता कर दी कि नबुवत के जितने कमालात थे सारे आपकी ज़ात पे ख़त्म हो गए। अब उसके बाद कोई कमाल ऐसा बाकी नहीं है कि किसी नए नबी को लाने की ज़रूरत पेश आए। अब उस साए नबुवत के तहत ही अब अगर उनके जो है मुतबीन यानी खलफा जो है वो खिलाफत का सिलसिला क्यामत तक जारी रहेगा। तो कमाल नबुवत की तकमील का नाम जो ख़त्म नबुवत है, और ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सही हदीस में, सही मुस्लिम की बुखारी की हदीसें हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक महल है, ये कसर नबुवत नबुवत का महल है और मैं उस महल की आखिरी ईंट हूँ जी। कहते पहले जो महल जब बना तो एक ईंट की जगह खाली थी, लोग गुजरते कहते यार महल कितना खूबसूरत है यार, लेकिन यार ये ईंट यहाँ पर नहीं है, ये थोड़ा सा यार इसमें कमी लग रही है, लोग ये बातें करते थे। फरमाया कि मैं वो आखिरी ईंट हूँ, मैं जब उसके ऊपर एडजस्ट हो गया अब लोगों ने कहा कि अब ये महल मुकम्मल हो गया। अब जब वो महल मुकम्मल हो गया तो देखो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हिस्सी मिसाल दी ताकि एक आम फहम आदमी भी समझ जाए कि ख़त्म नबूवत का मतलब क्या है। ख़त्म नबूवत का मतलब वो कसर नबूवत मुकम्मल हो गया, जब मुकम्मल हो गया अब मजीद उसके गुंजाइश ही नहीं, आखिरी ईंट जो थी फरमाया वो मैं हूँ वो एडजस्ट हो गई है जी। अब मजीद जगह ही नहीं है, तो मिर्ज़ा कादियानी को नबी बनाकर आप ले आए हैं, वो ईंट कहाँ लगेगी? इसका मतलब है वही नबी ने जो कहा था मेरे बाद झूठे झूठे 30 दज्जाल और कजाब नबी आएंगे, नबूवत के दावे करेंगे और उस कसर नबूवत में एडजस्ट होने की कोशिश करेंगे, लेकिन फरमाया कि वो कजाब और दज्जाल होंगे। तो इसलिए तो उनका ये कहना तो बिल्कुल सेंसेबल है ही नहीं कि ये जारी रहनी चाहिए, तो फिर आपने क्यों जारी नहीं रखी जी, आपने क्यों ख़त्म कर दी, एक बात। और दूसरी बात ही असल में कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, कि आज के दिन मैंने तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया जी। अब तकमील दीन जो है इसके दो फर्द होते हैं, ये एक है वो क्वांटिटी के एतबार से मुकम्मल हो, एक क्वालिटी के एतबार से मुकम्मल हो। मतलब एक गिलास पानी है प्यास बुझाता है तो एक उसकी क्वांटिटी मुकम्मल होनी चाहिए, लबालब भरा हो, एक उसकी क्वालिटी के वो ठंडा हो। अगर वो थोड़ा होगा प्यास ही बुझाएगा, हालांकि सारी दुनिया जानती पानी प्यास बुझाता है, वो कहे यार आपने दो घूंट पानी पिया क्यों नहीं बुझी, कहते यार क्वांटिटी इसकी पूरी नहीं थी, पूरा गिलास चाहिए। अब पूरा गिलास गर्म पानी दे दिया आपको, पी लिया यार प्यास भी और भड़कन हो गई, कहते यार आपको पानी पूरा गिलास भरा भी दिया, नहीं यार क्वालिटी सही नहीं, वो ठंडा नहीं था जी। तो क्वांटिटी क्वालिटी दोनों मुकम्मल होनी चाहिए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान में जब कहा अलयौम अकमलतु लकुम दीनकुम, तो आपके दीन को मुकम्मल कर दिया, तो उसकी जो है क्वालिटी मुकम्मल कर दी।
مطلب آپ کے زمانے میں دین جس کوالٹی کا ہے وہ بعد کی یہ امت اس کی نظیر نہیں لا سکتی. اس زمانے کا ایک سبحان اللہ ایسی طاقت رکھتا ہے کہ بعد کے اولیاء اللہ کی عبادتیں بھی اس کے سامنے ٹھہر نہیں سکتی. کوالٹی نبی کے زمانے میں پوری ہوگی, ایک کوانٹٹی ابھی باقی تھی کیونکہ پوری انسانیت ابھی مسلمان نہیں ہوئی. درست. لہذا اس کوانٹٹی کو پورا کرنے کے لیے اب یہ سایہ نبوت کو قیامت تک رکھنا ہے. اسی سایہ نبوت کے تحت اب وہ کوانٹٹی بھی پوری ہوگی کہ روح زمین پہ ایک بھی فرد ایسا نہیں رہے گا کہ جو کہ مسلمان نہ ہو. اس لیے نبی نے فرمایا کہ لا یبقى علی الارض بیت مدر ولا وبر الا ادخله اللہ کلمۃ الاسلام بعز عزیز و بعز ذلیل. فرمایا روح زمین پر کوئی کچا اور پکا گھر ایسا باقی نہیں رہے گا مگر یہ کہ اللہ تبارک و تعالی اس میں کلمہ اسلام کو داخل کر کے چھوڑیں گے. بھلے لوگ خوشی سے اس کو قبول کریں, بھلے مجبور ہو کے قبول کریں, لیکن پوری روح زمین پر اسلام کا پرچم بلند ہو جائے گا. اب یہ جو ہے وہ کوانٹٹی پوری ہوئی کہ سب افراد مسلمان ہو گئے. ٹھیک ہے نا, تو یہ تکمیل دین کے لیے ضروری تھا کہ نبوت آپ کی قیامت تک آپ ہی کی نبوت رہتی, ورنہ آپ کے بعد اور نبی اگر آ جاتے تو آپ سے جو وعدہ کیا گیا وہ تو پورا ہی نہیں ہوا. اور پھر دوسری جگہ فرمایا هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلی, کہ یہ وہ خدا ہے جس نے وہ رسول بھیجا ہے ہدایت اور دین دے کر. کیوں بھیجا ہے محمد کو؟ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مراد ہیں. کیوں بھیجا؟ لیظهره علی الدین کلی, تاکہ سارے دینوں کے اوپر یہ غالب آ جائیں. تو ابھی ایسا وقت نہیں آیا کہ اسلام پوری دنیا پر غالب آ گیا ہو. مختلف خطوں پر تو رہا لیکن ابھی آپ آج بھی عیسائیت جو ہے وہ اسلام سے پہلے اور بڑا مذہب ہے. تو اس کا مطلب ابھی وہ غلبے کا وقت نہیں آیا. تو جو وعدہ قرآن نے کیا وہ پورا کیسے ہوگا؟ ہاں اس نبوت کا کمال اب قیامت تک باقی رہے گا. اسی سایہ نبوت کے تحت وہ جب یہ جو غلبہ اسلام ہوگا تو یہ ختم نبوت کا عنوان مکمل ہوگا. یا تو کوئی نبی دوسرا تصور کیا ہی نہیں جا سکتا. تبھی تو آپ نے فرمایا لا نبی آبادی, میرے بعد کسی قسم کے کسی نبی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کیونکہ اگر کوئی اور نبی آ کے ہی کرے گا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو وعدہ کیا وہ پورا نہیں ہوا. جی ہاں, اس لیے ختم نبوت جو ہے یہ آپ پر کمال نبوت ختم ہو گئے ہیں. اب اس کے بعد کوئی ایسا نبوت کا کمال باقی نہیں رہا کہ وہ جس کے ظہور کے لیے کوئی نیا نبی لانا پڑے. ہاں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا آنا وہ اسی دین اسلام کی سربلندی کے لیے ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ عیسائی سب سے بڑا مذہب ہے اور وہ اپنے عیسیٰ کو جیزس کو بڑا مانتے ہیں, خدا کا بیٹا سمجھتے ہیں. وہی آ کے جب کہہ دے گا کہ اسلام سچا مذہب ہے تو پھر تو کفر کا سوال نہیں, سب مسلمان ہو جائیں گے. تو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و شان ہے کہ دوسری دین کا نبی آ کر ہماری تصدیق آ کے کر دے گا, تائید کر دے گا, ساری عیسائیت اسلام میں داخل ہو جائے گی. تو یہ وہ ہوگا وقت کہ اس میں نبوت کے کمالات مکمل اور اس کی افرادی اور کیفیتی اور کمیتی سارے افراد پورے ہو جائیں گے. اس لیے یہ کہنا کہ نہیں جی جاری رہنی چاہیے, تو یہ جاری یہ تو تکمیل نبوت, تو یہ کمال نبوت ہے, اور جاری رہنے کی بات ہے پھر تم نے جاری کیوں نہیں رکھی؟